Auzu billahi minesh-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear 9th class students, Assalamu alaikum. Today my topic is what makes an election democratic. प्यारे बच्चों, आज जो मेरा मौजू है, आज जो मेरा टॉपिक है वह है कि कौन से क्राइटेरियाज़ है, कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स है जिससे एक इलेक्शन को हम कहेंगे कि ये डेमोक्रेटिक इलेक्शन है. So far as this elections are concerned, previously we have discussed what does election mean and why do we need elections. तो प्यारे बच्चों, हमें पहले से ही पता था कि इलेक्शन जो है, इलेक्शन हम किसको कहते हैं. इलेक्शन इज़ ए वे people can choose or their performance in a representative democracy or other form of government. यानी इलेक्शन किसको कहते हैं हम. इलेक्शन का मतलब है जहाँ पे लोग अपने नुमाइंदे चुनते हैं ताकि वो उनको गवर्न कर सके. तो ये तो है इलेक्शन की बात जो हमने पहले से ही पढ़ा है. और इसके बाद हमने पढ़ा कि वाई डू वी नीड इलेक्शंस, हमें इलेक्शंस की क्यों ज़रूरत पड़ती है. क्योंकि आपको पता ही है जो हमारा मुल्क है वो इतना बड़ा है जहाँ पे डायरेक्ट डेमोक्रेसी की बहुत होना जो है एक इम्पॉसिबल सा पॉइंट है. तो यहाँ पे जो है इलेक्शन से हम इनडायरेक्टली अपने रिप्रेजेंटेटिव चुनते हैं ताकि हम जो वो हमारे लिए जो है गवर्न कर सके और हमारे लिए गवर्नमेंट पॉलिसीज़ जो है उनको हमारा ऐसी पॉलिसीज़ तैयार करें जहाँ से हम जो है लोगों की बहबूदी, लोगों की भलाई उनमें पॉलिसीज़ में हो. तो इलेक्शन जो है, इलेक्शन लोगों के अंदर एक, हम ऐसे कहेंगे, एक अथॉरिटी डेवलप करते हैं. लोगों के अंदर ऐसा पावर डेवलप करता है जिससे लोगों को एक स्पेसिफिक वैल्यू जो है उनको मिल जाता है कि उस इलेक्शन के ज़रिए ही वो अपने लिए अपने नुमाइंदे चुनते हैं. वो इलेक्शन के ज़रिए ही अपने लिए अपने रहनुमा चुनते हैं जो उनके लिए बड़े बड़े पॉलिसीज़, उनके लिए रिक्रूटमेंट रूल्स एंड अदर थिंग्स जो होते हैं, बेसिक नीड्स जो उनके होते हैं, इम्यूनिटीज़, सिविक इम्यूनिटीज़ ले लो, कोई भी इम्यूनिटीज़ ले लो, तो वो सारा जो है वो इसमें आ जाता है. तो जहाँ तक इस इलेक्शन का जो मेरा टॉपिक है कि हम इलेक्शन को कैसे कहेंगे, ये इलेक्शन जो है ये डेमोक्रेटिक इलेक्शन है. गोया कि इलेक्शन जो है हर एक मुल्क में किए जाते हैं. तो कई मुल्क ऐसे हैं जिनमें इलेक्शंस किए जाते हैं तो उनको हम डेमोक्रेटिक इलेक्शंस कहते हैं. कई मुल्क ऐसे भी हैं जहाँ पे इलेक्शंस होते हैं लेकिन वो इलेक्शन जो है वो इलेक्शन डेमोक्रेटिक नहीं है. तो ये जो डेमोक्रेटिक एंड नॉन डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है ये हमने पहले चैप्टर में पढ़ा है. तो आज जो हमारा काम है वो है कि हम इलेक्शन जो है इसको हम डेमोक्रेटिक वेज में कैसे कहेंगे. तो डेमोक्रेटिक वे हम कहेंगे कि इलेक्शन का जहाँ तक डेमोक्रेटिक वे का ताल्लुक है तो इसमें अगर आपने देखा होगा कि देयर आर 5 मेन कैरेक्टर्स बाय विच वी कैन से, आप जो आपकी किताब में लिखा हुआ है तो वहाँ पे नीचे 5 पॉइंट्स है जिनसे हमें ये पता चलता है कि ये जो इलेक्शंस है ये डेमोक्रेटिक है कि नहीं है. सबसे पहला जो पॉइंट हमारा है कि जो सबसे पहला पॉइंट है कि एवरी वन जो होगा, जो हर एक इंसान है, जो हर एक सिटीज़न है, जो एक वोटर है इस मुल्क का, उसको क्या है, उसको मतलब क्या कि उसकी एबिलिटी होनी चाहिए ताकि वो चूज़ कर सके. तो इसका जहाँ तक ताल्लुक़ है कि हर एक जो इलेक्शन में जो होगा, जो भी पर्सन होगा उसका एक वोट होना चाहिए. चाहे वो पर्सन जो है एक ऑर्डिनरी पर्सन होगा या हम ऐसे कहेंगे वो एक बड़े पोस्ट पे होगा या ऐसे कहेंगे कि वो प्राइम मिनिस्टर होगा या कुछ होगा. लेकिन वोट जो है, वोट का वैल्यू जो है वो दोनों का बराबर होना चाहिए ताकि वेदर दैट द पर्सन इज़ एन ऑर्डिनरी पर्सन और वी कैन से इट इज़ अ पर्सन. तो हर एक इंसान जो भी होगा, चाहे वो मर्द होगा या जन होगा या औरत होगी, तो इसको अगर हम देखेंगे तो हर एक को वोट डालने का हक होना चाहिए. तो इसका मतलब इसके साथ साथ ये इसका पॉइंट का मतलब जो है हम कहेंगे कि इलेक्शन डेमोक्रेटिक है. इसका मतलब ये भी है कि जो भी वोटर होगा, चाहे वो मेल होगा या फीमेल होगा, चाहे वो अमीर होगा या गरीब होगा, जो भी होगा, कि हर एक को वोट डालने का हक भी होना चाहिए. उसके साथ साथ हर एक के वोट का एक ही वैल्यू होना चाहिए, चाहे वो एक ऑर्डिनरी पर्सन हो या एक बड़े है पोस्ट का आदमी हो या एक मंत्री हो या कोई और भी हम ले लेंगे. हर एक के जो हम ले लेंगे सिटीज़न होगा इस मुल्क का, तो उस मुल्क के सिटीज़न को जो वोट होगा वो उसकी वोट का हक जो है या वैल्यू जो है वो बराबर होना चाहिए. ये पहला पॉइंट है. दूसरा पॉइंट इसमें जो है जिससे हमें ये पता चलता है कि ये इलेक्शन जो है ये डेमोक्रेटिक है कि नहीं है. तो दूसरे पॉइंट का जहाँ तक है, चाहे वो किसी पार्टी का भी होगा,
جو کینڈیڈیٹس الیکشن کے لیے جو ہے الیکشن کے لیے اٹھتے ہیں یا جن کو ہم الیکشن میں اتارتے ہیں، تو ان کینڈیڈیٹس کو یا ان پارٹیز کو وہ کینڈیڈیٹ جو بھی ہو گئے وہ فری ہونا چاہیے تاکہ وہ وہ کنٹیسٹ الیکشن کر سکے۔ ان میں یہ ہونا چاہیے کہ ان کو کیا ہونا کہ لوگ جو ہے لوگوں کی ریئل چوائس جو ہوگی انہی کینڈیڈیٹس کو سامنے لانی چاہیے تاکہ وہ اپنے وہ جو ریپرزینٹیٹیوز ان لوگوں کے ہوں گے وہ ان کو اچھی طریقے سے ان کے لیے بہترین پالیسیز یا پروگرام جو ہے ان کی بیٹرمنٹ کے لیے ان کے ویلفیئر کے لیے بنا سکیں گے۔ تو ہر پارٹی میں ہر کینڈیڈیٹ جو بھی کینڈیڈیٹ لوگوں کے پریہ ہوگا، جو لوگوں میں مشہور ہو، جو لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرے، ایسے کینڈیڈیٹس کو ہی الیکشن میں اتارنے چاہیے۔ یہ دوسرا پوائنٹ ہے۔ تیسرا پوائنٹ جو ہے، یہ جو الیکشنز ہوں گے ان کا ایک مطلب ایک ہم کہیں گے کہ ایک اسپیسیفک پیریڈ ہوتا ہے۔ کہیں کسی ملک میں 4 سال کے بعد الیکشنز ہوتے ہیں، کسی ملک میں 5 سال کے بعد الیکشن ہوتے ہیں، کسی ملک میں 3 سال کے بعد الیکشن ہوتا ہے، کسی ملک میں 6 سال کے بعد الیکشن ہوتے ہیں۔ ایک ٹرم لگی ہوئی ہے ہر الیکشن میں، لیکن ایک بار الیکشن ہوا پھر اپنی ریگولرلی الیکشنز ہونی چاہیے۔ یہ نہیں کہ ایک الیکشن ہو گیا تو پھر 4 سال کے بعد جو دوسرا الیکشن ہونا تھا وہ نہ ہو سکے، تو اس کا مطلب یہ الیکشن جو ہے یہ ڈیموکریٹک نہیں ہے، کیونکہ ایک پیٹرن لگا ہوا ہے۔ الیکشن جو بھی الیکشنز ہوں گے وہ ایک مطلب ریگولرلی ہونی چاہیے، ایک ٹائم فریم کے بعد، چاہے وہ 4 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، 3 سال کے بعد، وہ ریگولرلی ہونے چاہیے۔ یہ تیسرا پوائنٹ ہے جہاں سے ہمیں یہ لگتا ہے کہ الیکشن جو ہے یہ ڈیموکریٹک ہے کہ نہیں ہے۔ چوتھا پوائنٹ جو ہے کہ لوگ جس کینڈیڈیٹ کو چنیں گے، جو ریپرزینٹیو ہوتا ہے، کینڈیڈیٹس پریفرڈ بائی دا پیپل شوڈ بی گیٹ الیکٹڈ، یعنی یہ جو لوگ ہوتے ہیں جن کو بچے جو ہے الیکٹ کرتے ہیں، جن کو یہ ہم کہیں گے کہ یہ جو ووٹرز ہوتے ہیں جن کو وہ الیکٹ کرتے ہیں بائی کاسٹنگ دیئر ووٹ، تو ایسے کینڈیڈیٹس کو پریفرنس دینی چاہیے، نہ کہ ایسے کینڈیڈیٹس جن کو لوگ ڈائریکٹلی الیکٹ نہیں کرتے ہیں۔ یہ تو ہے چوتھا پوائنٹ۔ جہاں تک پانچویں پوائنٹ کا بات ہے تو وہ یہی ہے کہ الیکشن جو ہے that should be conducted in a free and fair manner where people can choose as they really wish، یعنی لوگوں میں ایسے ڈر، دباؤ یا ہم کہیں گے کہ ایک دباؤ کے تحت ان کہا جائے کہ نہیں آپ کو یہ ووٹ ڈالنے ہیں، یہاں پہ افراتفری کا ماحول ہو، تو ایسے میں جو الیکشنز ہوئے وہ فری اینڈ فیئر نہیں ہوں گے۔ تو جہاں تک الیکشنز کا تعلق ہوتا ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ جو الیکشنز ہوتے ہیں یہ ڈیموکریٹک ہے، ان میں ڈیموکریسی دکھائی دے رہی ہے، لیکن ایسے لوگ جن میں ہم کہیں گے کہ وہ الیکشنز جہاں پہ ڈر ہوگا، جہاں پہ جو فریلی، جہاں پہ مثال کرپشن ہوگا، جہاں پہ یہ دھاندلیاں ہوں گی، جہاں پہ اور بھی مال پریکٹسز کی جائے، تو ایسے الیکشنز کو ہم ڈیموکریٹک نہیں کہیں گے۔ تو ڈیموکریٹک الیکشنز وہی الیکشنز ہیں جہاں پہ لوگ بنا کسی خوف کے، بنا کسی ڈر کے، اپنی طریقے سے، اپنی ہم کہیں گے کہ اس طریقے سے ایک خوف کے بغیر ایک ایسے ماحول میں جہاں وہ اپنی آزادی جو ہے، فریڈم، اس کو یوٹیلائز کر کے اپنے بیسٹ جو ہے، جو ان کے جن کو وہ اپنے ریپرزینٹیٹیو بنانا چاہتے ہیں ان کے لیے وہ کسی بھی دباؤ میں آ کے، کسی اور پریکٹس میں آنے کے بغیر ہی وہ اپنے ووٹ کاسٹ کریں تاکہ ان کے جو کینڈیڈیٹس ہوں گے وہ الیکٹ ہو جائیں گے۔ تو اگر یہ سب کچھ یہ پوائنٹس جو ہے تو ایسا الیکشنز ہو گئے تو ہم کہیں گے کہ یہ الیکشن جو ہے ڈیموکریٹک الیکشنز ہوتے ہیں۔ دس از دا مین ڈفرینس بٹوین elections that are democratic and elections that are not democratic. Today our topic was only what makes an election democratic. تو انشاءاللہ نیکسٹ جب ہم ملیں گے تو اس وقت ہمارا جو ٹاپک ہوگا